पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। बैरिस्टर गौहर ने सलमान अकरम राजा और असद कैसर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुत्तफिक हैं। ये कहना दुरुस्त नहीं कि PTI की हुकूमत दहशत गर्दी के खिलाफ ताउन नहीं कर रही। ये कहना कि दहशत गर्दी में PTI को निशाना नहीं बनाया जाता भी गलत है। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ एक्शन के लिए मुताल्लिका फोरम पर रुजू किया जाना चाहिए। PTI हमेशा दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में आगे रही है। PTI की सूबाई हुकूमत की अव्वलीन तरजीह अपने अवाम की हिफाजत है। इसके बावजूद इस नौइयत की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना और रिफ्ट बढ़ाना दुरुस्त नहीं। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि आइंदा PTI के खिलाफ ऐसी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी। उन्होंने कहा कि इदारों के सरबराह और सियासतदान बाप नहीं बल्कि अवाम के खादिम हैं। सलमान अकरम राजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बानी PTI के बारे में ये कहना कि वह दहशत गर्दों के हमदर्द हैं बिल्कुल गलत है। PTI दहशत गर्दों की हिमायत नहीं करती बल्कि सिर्फ मासूम लोगों के कत्ल को गलत करार देती है। उन्होंने कहा कि जंगें अफवाज और अवाम मिलकर लड़ते हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि ये ऑपरेशन हमें कबूल नहीं। उन्होंने कहा कि बिलाखिर अफगान हुकूमत के साथ बात करना होगी। PTI पर गलत तौर पर तोहमत लगाई गई है, हम बेघरी के खिलाफ खड़े हैं। असद कैसर ने इस मौके पर कहा कि इदारों को अपनी आईनी हुदूद में रहना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में होने वाले जरगे में मुताद्दिद सियासी जमातों ने शिरकत की थी, जिसमें यह बात कही गई थी कि फैसलों पर सूबाई असेंबली को एतमाद में लिया जाए। उन्होंने कहा कि वहां गुज़िश्ता 17-18 साल से मुसलसल ऑपरेशंस हो रहे हैं, इसके बावजूद दहशत गर्दी खत्म होने के बजाय बढ़ी है। दहशत गर्दी और ऑपरेशन से खैबर पख्तूनख्वा के अवाम मुतासिर हो रहे हैं। अगर ऑपरेशंस की पॉलिसी कामयाब नहीं हुई तो उसे बदला जाए। असद कैसर ने मजीद कहा कि PTI पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है और इसे क्रश करने की कोशिश की जा रही है। उल्टा हमारे खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा में कोई सियासी जमात दहशत गर्दी से महफूज नहीं रही। यूं PTI के उन रहनुमाओं ने दहशत गर्दी, ऑपरेशन और अफगानिस्तान के हवाले से उसी बयानिए को एक बार फिर दोहराया जो बयानिया PTI से मंसूब किया जाता है। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि इस वक्त की पूरी सूरत हाल सामने रखकर देखा जाए तो PTI रहनुमाओं को क्या आज इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने उसी बयानिए का दिफा करना चाहिए था जिस बयानिए पर उसे तनकीद का सामना है। पैनल की राय इस सूरत हाल और प्रेस कॉन्फ्रेंस और फिर जवाब दर जवाब जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का मामला है, इसी पर जानेंगे। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, जैगम खान और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। दहशत गर्दी ऑपरेशंस अफगानिस्तान, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमाओं को पार्टी के उसी बयानिए का दिफा करना ज़रूरी था जिस पर तनकीद हो रही है? जैगम साहब, 6 जनवरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान के किरदार को सबूतों के साथ एक्सपोज किया गया। आज फिर उसी अफगानिस्तान से बातचीत की बात की गई है और तकरीबन जो कुछ उस दिन कहा गया उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसी के कंटेंट को आज रिस्पॉन्ड किया गया है। बैरिस्टर गौहर हो, सलमान अकरम राजा हो या असद कैसर साहिब हो, क्या आप समझते हैं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होना चाहिए थी? फहम का इस्तेमाल हुआ है? PTI कोई ऐसी बात नहीं करेगी जिससे TTP नाराज़ हो जाए, जिससे अफ़गान तालिबान नाराज़ हो जाएं और उनको कोई ख़तरा पैदा हो। उनके लिए अव्वलीन मसला कौमी सलामती का नहीं है, अपनी सलामती का है, अपनी खालें बचाने का है, अपनी पार्टी को बचाने का है। और उन्होंने धीमे लहजे में वही बयानिया दोहराया जिसको वो दोहराते आए हैं, जो PTM का बयानिया है और जिससे बदकिस्मती से TTP को फ़ायदा हो रहा है। और बड़ी ख़तरनाक बातें हुई और मुझे बहुत दुख भी हुआ। बैरिस्टर सलमान कहते हैं कि TTP को असला तो अफ़गान तालिबान दे रहे हैं, तो दाइश को कौन दे रहा है? हुजूर, आप इतने बड़े वकील हैं, आप तो बात करने से पहले तहकीक क्या करते हैं ना? आपको मालूम है कि इस वक्त स्टैट्स ये हैं कि दाइश को रगड़ के रख दिया गया है। 25 हमले TTP करती है तो 1 हमला दाइश करता है। ये कितना फर्क बनता है? 25 से 30 गुना का। 25-30 हमले होते हैं, 1 हमला। 25 से 30 गुना कितने होते हैं? 2500% से 3000% का फर्क है TTP के हमलों में और दाइश के हमलों में। और क्यों है? इसलिए है कि दाइश को, आपके प्यारे प्यारे रोटी को चोची कहने वाले अफगानिस्तान में पनाह नहीं है।
اور جو 3000 گنا زیادہ حملہ کر رہا ہے اس کی محفوظ پناہ گاہیں آپ کے محبوب ملک افغانستان میں موجود ہیں. دس از دا ڈفرنس. اور آپریشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپریشن کے علاوہ کسی چیز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. فائدہ آج تک ہوا ہے ان 17 سال میں جس میں آپ بات کر رہے ہیں, آپریشن میں ہی ہوا ہے. آپ نے 10 بار ٹی ٹی پی کے ساتھ معاہدے کیے. آپ نے پوری ریاست دے دی تھی سوات میں ٹی ٹی پی کو معاہدہ کر کے, جہاں پہ وہ گردن کاٹ کے الٹا لٹکایا کرتے تھے لاشوں کو. آپ یہاں تک گئے, انہوں نے کہا سوات نہیں 4 ضلع اور بھی لیں گے, پورا مالاکنڈ لیں گے. تب آپ کو جنگ لڑنی پڑی, آپریشن کیا. آج بھی سوات محفوظ ہے. آپ جائیں سوات میں گھومیں. آج سوات ٹورسٹ ہب دوبارہ بن چکا ہے آپریشن کی وجہ سے, مذاکرات کی وجہ سے نہیں. اگر وہ مذاکرات چلتے تو پورے سوات میں لاشیں الٹی لٹکی ہوتی, وہاں ٹورسٹ نہ پھر رہے ہوتے. انہی ایکشنز کی وجہ سے آپ نے فاٹا کو خالی کیا, ریاستیں ختم کرائیں, سوئسائڈ بامنگ ختم کرائی, اور وہ نکل کر بھاگے افغانستان میں. اور افغانستان میں انہوں نے پناہ لی, اور 2015 سے 2021 تک اس وقت تک امن رہا جب وہاں پہ طالبان نہیں آئے. انہوں نے دوبارہ پناہ گاہیں نہیں دے گی, اور آپ نے ان کو کچھ نمبرز میں آنے کی اجازت دی مذاکرات کے ذریعے. جو آپ ایک دوسرے پر الزام لگاتے ہیں, آپ بڑے بھائیوں پر الزام لگاتے ہیں, بڑے بھائی آپ پر الزام لگاتے ہیں. کیا الزام ہے کہ آپ نے مذاکرات کی اور آپ نے آنے دیا؟ تو مصیبت کہاں سے آئی؟ مذاکرات سے آئی یا آپریشن سے آئی؟ مذاکرات سے آئی. آپ پھر بتا دیجئے اگر کوئی حل ہے دوسرا. سیغم صاحب, قطع کلامی کی معذرت, یہی تو سوال ہے کہ وہ اس بیانیے کو نہیں مانتے ہیں. 13 سال سے ایک جماعت ایک صوبے میں حکومت پر ہے, جو بارڈر پر صوبہ موجود ہے, جس نے سب سے زیادہ قربانیاں جہاں کے لوگوں نے دی ہوں, مگر ان کا پوائنٹ آف ویو, ریاست ایک پوائنٹ آف ویو رکھ رہی ہے. اس میں اتنا بڑا کانٹرڈکشن ہے. یہیں سے تو بات کا آغاز ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کی طرف انگلی اٹھ رہی ہے. یہ ملک کی سرحدوں کی سلامتی کی بات ہے, اور ذمہ دار ہیں لوگ اس کے لیے. اس پہ اس طرح کی گفتگو. دیکھیے, انگلی ایک دوسرے پہ انگلی اٹھنے کی بجائے ہماری بندوق دہشت گرد کی طرف اٹھنی چاہیے. کوئی اور ڈائریکشن نہیں ہے, ایک ہی ڈائریکشن ہے. اور پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کو ملک کی سلامتی کی خاطر ہمیں استعمال نہیں کرنا چاہیے. ملک کی سلامتی کو اپنے سیاسی مفاد پہ قربان نہیں کرنا چاہیے. ان کی باتوں میں کچھ باتوں میں وزن بھی تھا. گفتگو ہونی چاہیے آپس میں. ظاہر ہے کیسے ممکن ہے کہ ہم دہشت گردی ختم کریں جبکہ اتنی اپالوجیٹک ہو چکی ہو آپ کی صوبائی حکومت, جو عجیب و غریب الزام لگا رہی ہو اپنے ملک کی فوج پہ. میں دہرا نہیں سکتا جو سہیل آفریدی صاحب نے کہا ہے. اس طریقے سے وہ الزام جو شاید ہم نے صرف 1857 میں انگریز کی فوج میں لگائے تھے, آگے پیچھے بھی نہیں لگائے تھے, وہ آج اب اپنی فوج پہ لگاتے ہیں تو کیسے لڑیں گے؟ آپس میں بات ضروری ہے, لیکن پھر شرط رکھ دی گئی کہ عمران خان باہر ہوگا تو بات ہوگا. دیکھیں ہماری ناکامی کہاں ہوئی ہے, اس کو حل کرنا ہے نا. آپ کی پولیٹیکل اکانومی ابھی تک سہولت کار ہے دہشت گردی کے لیے, اس کو بدلنا ہوگا. آپ کی بارڈر مینجمنٹ ابھی تک ٹھیک نہیں ہے, اس کو بدلنا ہوگا. آپ کی گورننس ٹھیک نہیں ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہوگا. جن باتوں پہ مل کے کام کرنا ہے ان باتوں پہ کام کرنا ہوگا. گفتگو ہونی چاہیے. میرے خیال میں یہ سب باتیں, پر انہوں نے کہہ دیا ہے جو آپ لوگ بار بار کہہ رہے ہیں, اور ہم بھی اس فورم سے, کہ مذاکرات حل ہیں. وہاں سے قیادت نے کہا کہ بنا پی ٹی آئی بانی کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے ہیں. تو بات تو آپ 0 پوائنٹ پہ کھڑے ہیں. آپ جتنی بار بھی کہیں مذاکرات ہوں, پھر تو بات نہیں ہو. دیکھیے پھر تو لوگ مرنے کا انتظار کر لیں, تب تک لوگ مرتے رہیں. دہشت گرد تب تک کام کرتے رہیں جب تک عمران خان رہا نہیں ہوتے. یہ کیسی کنڈیشن ہے؟ آپ دونوں باتیں کیجئے, وہ مطالبہ بھی رکھیے, بٹ ول یو ویٹ فار دیٹ؟ کیا ان لوگوں کو جو مر رہے ہیں ان کو کہیں کہ ٹھہرو ذرا انتظار کرو, عمران خان کو ہم رہا کروا لیں, اور پھر اس کے بعد کہیں پہلے افغانستان سے بات کر لو, قومی سلامتی کو کیسے قربان کر سکتے ہیں؟ پہلے مجھے آخری لائن صرف آخر میں مجھے عرض کرنے دیجئے کہ افغانستان کو 4 سال اپنے گاجریں کھلائی ہیں, $7 بلین کی ان کو سمگلنگ کرنے دی ہے, ہر مراد دی ہے. وہ گاجریں بھی کھاتے ہیں اور دولتیاں بھی مارتے ہیں. اب اور کیا مذاکرات کریں؟ کتنی اور گاجریں کھلائیں؟ درست. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ ان کو سہولتیں دیتے جائیں اور وہ آپ کے ساتھ پراکسی وار کرتے رہیں. درست, ویلڈ پوائنٹ.